अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। दुआ करना बेकार नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक तुम्हारा रब शर्म व हया करने वाला बड़ा सखी है। वो अपने बंदे से इस बात पर शर्माता है कि बंदा उसकी तरफ हाथ उठाए और वो उसको खाली लौटाए। अल्लाह ताला किनको जल्दी अता करता है, अल्लाह सबको देता है, वो किसी को इनकार नहीं करता, लेकिन अल्लाह उसके लिए ख़ास एहतमाम करता है जिसने उम्र भर अपने रब के लिए एहतमाम किया हो। देखें कि रब बहुत शर्म हया वाला है। जिस बंदे ने सारी उम्र किसी की मदद करने से इनकार नहीं किया, रब उसे कैसे इनकार करेगा। जिसने अल्लाह की मोहब्बत के लिए बंदों से मोहब्बत की, उनके लिए आसानियाँ पैदा की, रब उस बंदे के लिए खुले हुए हाथों को अपनी मोहब्बत से भर देगा जो शाकिरीन में से हो। और फिर ऐसा बंदा अपनी ज़रूरत अपने रब को बताए तो रब कहेगा कि ऐसा साबिर व शाकिर बंदा हाथ फैलाकर बैठा है, उसके हाथ गिरने से पहले उसे कबूलियत से नवाज दिया जाएगा। याद रखें कि दुआ एक इबादत है और उसका वजू हमारी बंदगी है। अपनी ज़िंदगी में कमाल को पहुँच जाएं तो दुआओं की कबूलियत के मौजिज़ात देखें। दुआ वो भी एक इबादत है। लोग समझते हैं कि नहीं, दुआ तो ऐसे ही है, मन चाहो उसको उठा के मांग लो। नहीं मेरे भाई, दुआ भी एक इबादत है। जैसे नमाज इबादत है, वैसे दुआ भी इबादत है, लेकिन वो इबादत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला से मांगी जाती है और अल्लाह तबारक व तआला की जाती है। दुआ कहो तो मांगी जाती है, इबादत कहो तो की जाती है। अब बहुत से लोग पता नहीं कहाँ कहाँ मज़ारों पे हाथ फैला देते हैं कि मेरे साथ ये हो जाए, मेरे साथ वो हो जाए। मेरे भाई, दुआ सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला से मांगो। अपना दर्द, अपना दुख सिर्फ अल्लाह ताला को बताओ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह बहुत शर्म हया और सखी है। वो शर्माता है इस बात पे कि बंदा उसके सामने हाथ फैलाए और अल्लाह तबारक व तआला उसको खाली हाथ लौटा दे। शर्म आती है अल्लाह तबारक व तआला को कि कोई उससे मांगे और वो उसको खाली हाथ लौटा दे। लेकिन हम मुसलमानों के दिल में इस बात की कोई अहमियत नहीं है। बहुत से मेरे मुसलमान भाई ऐसे हैं जिनको यकीन है कि अल्लाह तबारक व तआला के सामने हाथ फैलाओ, नज़र ना आए, फिर भी अल्लाह देता है। हमको जो चीज़ मिलती है वो हम सोचते हैं कि हमको ऐसे ही मिल गई है। ज़रूर आपने दुआ की होगी या आपके लिए किसी ने दुआ की होगी तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपके साथ ऐसा किया। हम लोग सोचते हैं अरे ये तो होने वाला था, काम करने जाएंगे तो 300 रुपये दिहाड़ी बंधी है तो वो तो देगा ही हमको, उसमें अल्लाह का क्या कमाल है। मेरे भाई, उसमें अल्लाह ही का कमाल है। अगर वो कुछ ऐसा कर दे कि काम ही ना आए तो तुम कहाँ से 300 रुपये ले लोगे। अल्लाह ही का कमाल है। हर कहीं ना कहीं से अल्लाह ही का कमाल होता है, कनेक्शन उसी से जुड़ता है। दुनिया में कुछ भी काम होता हो, कनेक्शन अल्लाह तबारक व तआला से जुड़ता है कि वही पूरी दुनिया को चलाने वाला है।
اس کے مرضی کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا ہے، تو ہم لوگ کون سی چیز ہے؟ تو میرے بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوب دعا کرا کرو۔ اب خوب دعا نہیں کر پاتے اور لوگ کہیں گے بتا بس دعا کرتے رہے باقی کام نہ کرے، نہیں میرے بھائی، 10 منٹ آپ نکال لو، صبح یا شام یا دوپہر کو، کسی بھی ٹائم نکال لو۔ جیسے گانے سننے کے لیے ٹائم نکال لیا جاتا ہے، فلمیں دیکھنے کے لیے ٹائم نکال لیا جاتا ہے، اور غلط کام کرنے کے لیے ٹائم نکال لیا جاتا ہے، تو ان غلط کاموں سے، ان چیزوں سے بچنے کے لیے 10 منٹ نہیں نکال سکتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے؟ بہت افسوسناک بات ہے ہم لوگوں مسلمانوں کے لیے کہ ہر چیز کے لیے ٹائم نکال لیں گے، لیکن نکالیں کس کے لیے نہیں، صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ تو میرے بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ٹائم نکالیں اور اپنا دکھ درد اس کے سامنے پیش کریں۔ جیسے کسی کے اوپر کیس ہو جاتا تو اپنی فائل جمع کروا دیتا ہے، پھر سوچتا جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا، تو اپنی فائل اللہ تبارک و تعالیٰ کے دفتر میں جمع کروا دو، بس اس کے ہاتھ میں فائل دے دو، اس کے بعد جو کرنا ہے کرو۔ اگر اس کے ہاتھ میں فائل نہیں دی اور گمراہی میں لگے رہے تو بہت بھیانک انجام ہوگا میرے بھائیوں۔ اس کے ہاتھ میں فائل دینے کا کیا مطلب؟ یہ تو ایک مثال دی ہے، یہ مطلب ہے کہ آپ اس سے دعا کرو، نماز پڑھو، نیک کام کرو، برے کاموں سے بچو۔ یہ مثال ہے کہ آپ نے اپنی فائل اللہ تبارک و تعالیٰ کے دفتر میں جمع کرا دی۔ یہ مثال دی جاتی ہے کہ جب آپ اچھے کام کرنے لگو گے، نماز، روزہ، صدقہ خیرات، ماں باپ کے ساتھ حسن و سلوک، بھائی بہنوں کے ساتھ حسن و سلوک، سب کچھ اچھا کام کرنے لگو گے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دفتر میں فائل جمع کروا چکے اور ان باتوں پہ آپ عمل کر رہے ہیں جن باتوں کا اس نے حکم دیا ہے آپ کو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہم مسلمان بھائیوں کو زیادہ سے زیادہ دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔